अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू आवर चैनल। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अल्लाह इंसान का दिल बार बार क्यों तोड़ता है, और आखिर में आपको एक ऐसी कहानी सुनाएंगे कि आपका दिल सुकून से भर जाएगा। अगर आपको इस कहानी में इंटरेस्ट है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। क्या आप भी उन लोगों में से हैं जिनका दिल बार बार टूटता है? क्या आपने कभी किसी से सच्चा रिश्ता जोड़ा, लेकिन वही शख्स सबसे बड़ा दर्द दे गया कि आपने दुआओं में रातें काट दी मगर जवाब सिर्फ खामोशी मिली? अगर हाँ तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि आज हम जानेंगे जब अल्लाह बार बार दिल तोड़ता है तो असल में वो क्या चाहता है। सूरह बकरा में अल्लाह फरमाता है, हो सकता है कि तुम किसी चीज़ को पसंद करो लेकिन उसमें तुम्हारे लिए बुराई हो, और हो सकता है कि तुम किसी चीज़ को नापसंद करो लेकिन उसमें तुम्हारे लिए भलाई हो। हर टूटा हुआ रिश्ता, हर ठुकराई हुई मोहब्बत, हर अधूरी दुआ एक रुख मोड़ होती है जहाँ से इंसान अल्लाह की तरफ लौटना शुरू करता है। जब कोई इंसान किसी चीज़ से हद से ज़्यादा मोहब्बत करने लगता है, फिर वो रिश्ता हो, पैसा हो या ख्वाहिश, तो अल्लाह उस मोहब्बत को तोड़ देता है। क्यों? ताकि दिल में अल्लाह के अलावा किसी की जगह ना बचे, ताकि ये दिल फिर से साफ सुथरा हो जाए जहाँ सिर्फ रब की याद रहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह सबसे ज़्यादा करीब उस दिल के होता है जो टूटा हुआ हो। यानी जब दिल टुकड़ों में बिखरता है तो उसमें से निकली दुआ सीधा अर्श तक पहुँचती है। तभी तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम और यहाँ तक कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबको ऐसे लम्हात का सामना करना पड़ा जब दिल बहुत गहराई से टूटा, लेकिन उसी टूटन में अल्लाह की सबसे करीबी रहमत मिली। यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या याद है। कुएं में फेंके गए, गुलामी में बेचे गए, जेल में डाले गए, मगर फिर वही टूटा हुआ दिल मिस्र का बादशाह बना दिया गया। क्यों? क्योंकि जब दुनिया तुम्हें गिरा दे तो अल्लाह तुम्हें उठाने की तैयारी करता है, लेकिन शर्त है सब्र करो, शिकायत नहीं। कभी सोचा कि दिल के सबसे गहरे घाव हमें तौबा की तरफ क्यों ले जाते हैं? क्योंकि जब कोई इंसान टूटता है तो वो गुरूर, घमंड, हवस सब छोड़ देता है, और अल्लाह को ऐसे ही टूटे दिल पसंद है जो सिर्फ उसी के लिए धड़कते हैं। सूरह इंशिरा में अल्लाह फरमाता है, बेशक तंगी के साथ ही आसानी है। मतलब जब दिल टूटे तो समझ लो आसानी पास ही है, क्योंकि हर टूटन के साथ एक नया दरवाज़ा खुलने वाला होता है। हजरत राबिया बसरी कहती थी, मैंने जब दुनिया को चाहा तो उसने मेरा दिल तोड़ दिया, मैंने जब अल्लाह को चाहा तो उसने मेरे टूटे दिल को संवार दिया। तो जो भी टूटा है समझ लो अल्लाह तुम्हें खुद से जोड़ रहा है। तो अगर आज तुम्हारा दिल टूटा है तो परेशान मत हो, क्योंकि अल्लाह का ये तोड़ना तुम्हें खुद से जोड़ने का तरीका है। सब्र करो, सजदे में लौट आओ और देखो कैसे अल्लाह तुम्हारी दुनिया भी संवार देगा और आखिरत भी। अब मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहा हूँ जो उस शख्स की है जिसका दिल बार बार टूटा, लेकिन हर बार टूटा सिर्फ इसीलिए ताकि वो अल्लाह से और करीब हो सके। ये कहानी
صرف اس کی نہیں شاید آپ کی بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ جب دنیا سب کچھ چھین لیتی ہے تب ہی اللہ سب سے زیادہ پاس ہوتا ہے۔ تو چلیے سنتے ہیں ایک ایسا قصہ جو شاید آپ کی آنکھیں کھول دے۔ حسن ایک نیک دل، نمازی اور سیدھا سادہ نوجوان تھا۔ ماں باپ بچپن میں ہی انتقال کر گئے تھے، لیکن اس نے کبھی شکایت نہیں کی۔ مدرسے میں پڑھتا تھا، بچوں کو قرآن سکھاتا تھا۔ اس کی زندگی سادگی اور عبادت سے بھری تھی، لیکن حسن کو ایک بار محبت ہو گئی، ایک لڑکی سے جس نے اس کے سیدھے پن اور نیک نیتی کو پسند کیا۔ حسن نے بہت دعا کی، رو رو کر اللہ سے کہا، یا اللہ اگر یہ میری تقدیر ہے تو اسے میری بیوی بنا دے۔ مگر شادی سے ایک ہفتہ پہلے لڑکی نے رشتہ توڑ دیا، کہا میں کسی اور کو پسند کرنے لگی ہوں، معاف کرنا۔ حسن کا دل ایسے ٹوٹا جیسے کسی نے اس کی روح نکال لی ہو۔ اس نے کئی راتیں جاگ کر روتے ہوئے گزاری۔ نماز میں سجدے کرتے ہوئے اس کا ایک ہی سوال ہوتا، یا رب جب میں نے تجھ سے مانگا تو نے میرا دل کیوں توڑ دیا؟ وقت بیتتا گیا، حسن ٹوٹ گیا، لیکن اس نے نماز نہیں چھوڑی، اس نے دعا نہیں چھوڑی، اس نے اللہ سے شکایت نہیں کی، بس صبر کیا۔ ایک دن وہی لڑکی جس نے اسے ٹھکرا دیا تھا طلاق شدہ ہو گئی، اور جس شخص کو اس نے چنا تھا وہ اسے دھوکہ دے گیا۔ ادھر حسن جس مدرسے میں بچوں کو پڑھاتا تھا وہیں آج ایک بڑا اسلامک اسکول بن چکا تھا۔ حسن اب وہاں کے محتمم تھے۔ لوگ دور دور سے اپنے بچوں کو ان کے پاس پڑھنے بھیجتے۔ لوگ اسے محبت سے حافظ صاحب کہتے اور اس کے ہاتھ چومتے۔ ایک دن ایک بچہ آیا، وہ وہی لڑکی کا بیٹا تھا جس نے کبھی حسن کا دل توڑا تھا۔ حسن نے دیکھا مگر دل میں نفرت نہیں تھی۔ اس نے اس بچے کو قرآن سکھایا، مگر اس بچے کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز سیکھی۔ اللہ جب دل توڑتا ہے تو دراصل وہ تمہیں اس راستے سے بچاتا ہے جو تمہیں برباد کر سکتا ہے۔ اب حسن رات کو سجدے میں گر کر کہتا تھا، یا رب شکر ہے تو نے میرا دل اس وقت توڑا، کیونکہ تو مجھے اس درد سے بچا رہا تھا جو میں سمجھ ہی نہیں سکتا تھا۔ اللہ کا انکار اس کی رحمت کا سب سے بڑا اظہار ہوتا ہے۔ وہ جو توڑتا ہے صرف اسی لیے کہ تمہیں خود سے جوڑ سکے۔ جس دعا کا جواب نہیں ہوتا ہے اسی میں چھپا ہوتا ہے ہاں کسی بہتر کے لیے۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو نے آپ کے دل کو ضرور چھوا ہوگا اور کچھ نہ کچھ سیکھنے کو موقع بھی دیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ روحانی پیغام پسند آیا ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ سب سے گہری بات کیا لگی۔ دوستو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے اور بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیے تاکہ ہر روحانی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔